वरियां पिछों चिट्ठी आई इनू किंज खोलां तू दस डरना किधरे ना लिखिया होवे तेरी मेरी बस। मैं तो ये कहना वा सर गुजारे सुनो पुरानी नहीं सर पहले तो सर देखो ना तुहाडे अगे असीं अपनी फरियाद दसने आ तुसीं अगों डायरैक्शन जारी करदे हो मिनिस्टर साहब भी बैठे ने तुसीं भी बैठे हो सर पहलां तो मेरी दवाए कार दा दसो अज तो किन्ने महीने पहलों तुसीं कहा सी मिनिस्टर साहब मैं 3 बारी चीख के तुहानूं कहा सी सर कि कमेटी बनाओ ट्रांसपेरेंसी की गल करते हैं मिनिस्टर साहब सर मैं इस तो वड्डा दावा नहीं कर सकता मैं 15-20 साल कारपोरेशन की सियासत की है मेरे मुअज़्ज़ज़ मैंबर ने कहा है कि जी मैं तुहानूं दस देना वा सर तुसीं इस गल नूं मेक श्योर करो मैं तुहानूं ये मिनिस्टर साहब डिवेलपमेंट की गल कर लैण मिनिस्टर साहब इनकरोचमेंट की गल कर लैण मिनिस्टर साहब सॉलिड वेस्ट की गल कर लैण अगर मैं सबूत प्रूफ ना दस ना सकिया कि किड्डे टैक्नीकल तरीके ना 2 नंबरी होंदी है तो सर मैं इस्तीफा दे जाऊंगा मैं हाउस फ्लोर ते कहना है जी मिनिस्टर साहब लेकिन सर गल सुनो गल मिनिस्टर साहब खुली होगी आम गल होगी गुजारा सुनो सर उधर मिनिस्टर साहब ने इसे पूरा लैक्चर दिता सी जिहड़ियां गैर नक्शे तो बगैर गैर कानूनी मिनिस्टर साहब अपने तौर पे तो अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं जिहड़े मिनिस्टर साहब दे नोटिस आईयां सी बिल्डिंगां जिहड़ा मिनिस्टर साहब ने कहा सी कि असीं वो सील कर दित्तियां उदों तक नहीं खुलणगियां जदों तक जैनुअन तरीके नाल उन्हां ਦੀਆਂ फीसां जमा नहीं होईਆਂ सर बाकी दे जिहड़ी कमेटी तुसीं बनानी सी उहदे बाद दी गल है जिहड़ी कमेटी तुसीं बनानी उहदे बाद दी गल है जिहड़ियां सील करके मैं सर फैसलाबाद तो और फैसलाबाद की गल कर रहा जनाब जिहड़ियां सील करके फिर बगैर पैसों तो डीसील होईयां ने मैं सर स्पीकर साहब मैं तुहाडे नाल मुखातब हाँ तो मैं चाहांगा कि तुसीं जवाब दिओ सर मैं तो मिनिस्टर साहब नूं अज एक होर भी चैलेंज करना सिर्फ म्यूनसिपल कारपोरेशन के हवाले नाल बलदियाती अदारियां के हवाले नाल ये तो मैं बैठ के चैलेंज करना वा मैं ना साबित कर सकां तो फिर क्यों या ये हलफ देण के मैं इस्तीफा दे देंगा या सर मैं दे देंगा सर की गल्लां करते पे हो सॉलिड वेस्ट की गल करना पिया जी सॉलिड वेस्ट सर जिन्नी हनेर नगरी है सुथरे पंजाब के नां ते जो 2 नंबरी सर हो रही है और सर ये जिहड़े कह रहे नजर आ रहा चलो मैं इत्थे बैठा हुणे मैं कहना तुसीं सर कमेटी बनाओ मैं तुहानूं विजिट कराना अपीयरेंस जरूर है हरे कपड़े पा के झाड़ू फड़ के सड़कों से फिरते नज़र जरूर आते हैं लेकिन तुसीं गली मल्लियां सर जाके तो वेखो जिहड़े हालात ने सर असीं किहनूं बेवकूफ बनाते पे हैं। अच्छा इसका हल है अब हम इसको कंक्लूड करते हैं इसको डोगर साहब इसको कंक्लूड करते हैं डोगर साहब इसको कंक्लूड करते हैं मैं इसके ऊपर मुझे कमेटी बनाई अच्छा मैं उसका जवाब दूंगा खालिद साहब जो डोगर साहब ने तरीके तवायकार दी थी यहाँ पे पड़ी थी उसका जवाब आया कभी उसको मंगवाएं उसको मुझे दें आप उसको ये अच्छी बात नहीं है ना अच्छी रिवायत नहीं है ना कि एक ऑनरेबल मेंबर अगर 6 महीने पहले तरीके तवायकार दे और उसका कोई जवाब ना है ये मेरे लिए बड़ी बाइस शर्म की बात है शर्मिंदगी की बात है। डोगर साहब मेरी बात सुने ये जो बात अब आपने अब एक ब्रिगेडियर साहब एक सेकंड जो बात आपने की है यहाँ पर फ्लोर ऑफ द हाउस जिस करप्शन की आप बात कर रहे हैं सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की कर रहे हैं सुथरे पंजाब कर रहे हैं मैं आपको बावसूख तरीके से बताता हूँ मैं आपको बावसूख जराए से कि आप वो फैक्ट्स लेकर आए आप बैठे मैं मिनिस्टर साहब के साथ आपकी सिटिंग करूंगा अगर वो करप्शन हुई तो मिनिस्टर साहब उनको बिल्कुल उनको जो भी सजा बनती होगी कानून के मुताबिक वो देने के हक अगर नहीं करेंगे तो हम इधर हाउस में बात करेंगे आप ले आए आप प्रूफ ले आए टेस्ट केस मैं डॉक्टर साहब आपकी बात को ऑन कर रहा हूं डॉक्टर साहब मैं आपकी बात को ऑन कर रहा हूं जिस तरह आप फरमा रहे हैं इसी तरह होगा आप प्लीज रिटर्न या किसी भी फॉर्म में वही बात ले आए जी ठीक है मेरी बात तो सुन लें सर जी एक केस FWMC के हवाले से बड़ा हाईलाइट यार आप तैयारी करके आए ना ले आए सारे केस ले सर मैं तैयारी मेरी बात सिर्फ FWO नहीं सारे ले आए चले सर मेरी बात सुन लें जी इससे पहले आपने जो बड़ी जिम्मेदारी से कमेटी बनाई थी उसका रिजल्ट दे दें और मैं आपकी हुक्म के मुताबिक एप्लीकेशन कहेंगे मैं वो देता हूं रिटर्न लिख के सवाल लाना है मैं वो देता हूं या जुबानी बात करनी है तो आप टाइम बना दें आप बीच में बैठे होंगे मिनिस्टर साहब और मैं बैठ के मैं साबित करूंगा हम कल बैठ जाते हैं मिनिस्टर साहब आप और मैं जी ठीक है जैसे नदीम कुरैशी साहब भी फरमा रहे थे और भी कोई ऑनरेबल मेंबर यहाँ पर राय साहब बात कर रहे थे तो हम बैठ जाते हैं
ٹھیک ہے، منسٹر صاحب کو ساتھ میں بٹھاتے ہیں، اگر اس طرح کی کرپشن ہو رہی ہے تو ہم منسٹر صاحب سے پوچھتے ہیں، وہ ان کو سزا دیں گے، اگر سزا نہیں دیں گے تو پھر ہم جرمدار ہوں گے، یہ حکومت جرمدار ہوگی۔ منسٹر صاحب ٹھیک ہو گیا اس بات میں؟ اجاز صاحب صرف ایک سیکنڈ، منسٹر صاحب کرنی ہے آپ نے بات کوئی؟ اسپیکر گزارش یہ ہے، جناب اسپیکر گزارش یہ ہے کہ ایک تو یہ بات جو انہوں نے کی اپنی طریقہ التوائی کار کے حوالے سے، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اس کا جواب نہیں آیا، انہوں نے یہ کہا ہے کہ بقول ان کا مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں کیونکہ ملٹیپل ہوتی ہیں، انہوں نے یہ کہا جی کہ اس وقت یہ کہا گیا تھا کہ وہ سیل ہوئی ہیں، اس کے بعد ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کے بعد کھول دی گئی۔ اب وہ میں چیک کر لیتا ہوں بعد میں کہ کھولی گئی ہیں کہ نہیں کھولی گئی۔ دوسری بات دیکھیں، ستھرا پنجاب کا یہ جو فیصلہ آباد والا کیس ہے، یہ کیس یہ میرے بھائی فیصلہ آباد سے رہنے والے ہیں، آج سے پہلے انہوں نے نہیں بولا، ہم نے خود پکڑا ہے، ہم نے خود پکڑ کے اس کے اوپر انکوائری کر کے اس کو پبلک کیا ہے۔ ٹھیک ہے، نہیں ندیم برکی صاحب اسپیسیفک چیز ہو، بات سننے دینا، بات اب منسٹر صاحب کو بات کرنے دیں، منسٹر صاحب کو بات کرنے دیں۔ اس کے اوپر ایکشن لیا ہے، الزام تو آپ سب پہ لگا دیں بے شک۔ یار منسٹر صاحب کو بات کرنے دیں، اب آپ کی بات سنی ہے نا منسٹر صاحب نے؟ جناب اسپیکر، اب وہ بھی میں نے کہا ہم نے تو ہر طرف چیزوں کو ٹرانسپیرنٹ طریقے سے جہاں پہ بھی کوئی مسئلہ نکلتا ہے اس کے اوپر ہم سخت ایکشن کرتے ہیں۔ جو یہ آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں کوئی ایسی چیز ہوئی اس کے اوپر سخت ایکشن لیا جائے گا۔ جی ایک تو فیصلہ آباد کا تو یہ مان رہے ہیں کہ 1 ارب سے زیادہ ہے، اور دوسرا جناب یہ میڈیا کی رپورٹ ہے کہ بہاولپور میں 10 کروڑ 80 لاکھ روپے کی اوور پیمنٹنگ ہوئی ہے ستھرا پنجاب میں۔ آگے چلیں سر، ملتان میں ہوئی ہیں سر 24 کروڑ 80 لاکھ کی زیادہ ادائیگیاں ہوئی ہیں، میڈیا کی رپورٹ۔ اگلا چلیں سر، ساہیوال کے اندر 41 کروڑ کی اوور پیمنٹیں ہوئی ہیں۔ سر یہ ساری میڈیا کی رپورٹ ہے ستھرا پنجاب میں، یہ 4 ضلع میں گنوا دیے ہیں، یہ ریکارڈ ہے میرے پاس سر۔ میڈیا کی رپورٹ کو آپ شیئر کریں منسٹر صاحب کے ساتھ، وہ اس کا حل نکالیں گے، اس کا حل نکالیں گے۔ یہ ثبوت لے آئیں، میں نے تو کہا ہے یہ ثبوت لے آئیں، منسٹر صاحب کھڑے ہیں۔ جب اسپیکر دیکھیں میڈیا رپورٹس ہو سکتی ہیں، دیکھیں مجھے بات کرنے دیں، منسٹر صاحب کو بات کرنے دیں۔ دیکھیں میڈیا رپورٹس ہو سکتی ہیں، ہم نے باقاعدہ چیزوں کے جیسے میں نے کہا کہ جب اتھارٹی بنی ہے ہم نے ایک ایک چیز چیک کی ہے، جہاں ایشو نکلا ہے ہم اس کے اوپر ایکشن لیا اس کے اوپر۔ جی ٹھیک تو یہ آلریڈی ہم اس کو کر چکے ہوں گے۔ جی نیکسٹ ایڈجرنمنٹ موشن ہے میاں عاطف اورنگزیب صاحب کی۔ میاں صاحب کو ذرا کرنے دیں، پڑھنے دیں، پھر اس کے بعد کرتے ہیں بات۔ سردار صاحب پلیز۔ جناب اسپیکر، میں تحریک پیش کرتا ہوں کہ اہمیت عامہ رکھنے والے ایک اہم اور فوری نوعیت کے مسئلہ کو زیر بحث لانے کے لیے اسمبلی کی کارروائی ملتوی کی جائے۔ مسئلہ یہ ہے کہ چک نمبر 13 گجیانی تا 21 گجیانی فرید کوٹ روڈ چشتیاں ضلع بہاول نگر کی وہ روڈ ہے جو آج سے 20-21 سال قبل تعمیر ہوئی تھی۔ اس کے بعد اس سڑک کی نہ تو سالانہ مرمت